आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो ख़ातमुन नबिय्यीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से मनक़ूल है कि आपकी जो आँख का फड़कना, इसमें अल्लाह ताला की राज़ी होने की निशानी क्या है? और अगर आपकी दाईं आँख फड़कती है तो क्या इसके हवाले से कहा जाता है? बाईं आँख फड़कती है तो इसके हवाले से क्या कहा जाता है? इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर हदीस की रो से मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। इंशाअल्लाह आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफ़ीद होंगे। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो है नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हज़रत इमाम सादिक रहमतुल्लाह अलैहि रिवायत कुछ इस तरह से पेश करते हैं कि तुम किसी को खुश करने की खातिर अपने रब के गज़ब को मुश्तइल ना कर देना और इससे दूरी इख्तियार करके तुम किसी की कुर्बत तलाश करने की कोशिश मत करना। इसके बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया है कि जो भी इंसान अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए अपने रब को नाराज़ करके दुनियादार की खुशी को तलबगार होगा तो रब कायनात इस दुनिया को इस पर मुसल्लत फरमा देते हैं। तो आप किसी की कुर्बत की खातिर अल्लाह से दूरी इख्तियार मत करें। और ये उन लोगों के लिए भी इबरत का निशान है जो लोग कहते हैं कि जो है ना जादू वगैरह के चक्कर में या इस तरह के चक्रों में पड़ जाते हैं और फिर लोगों के पास से लोगों के आस्थानों पर जाने लगते हैं और अल्लाह ताला से उनकी दूरी जो है वो हो जाती है। तो बाईं आँख का फड़कना, दाईं आँख का फड़कना जो है वो किस बात की अलामत है, ये तो इसके हवाले से इल्म जफ़र कहता है, लेकिन हकीकत में हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से फ़रमाया है। एक सहाबी की बाईं आँख फड़की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बाईं आँख फड़क रही है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि ये शैतान की तरफ से है। और जो भी इसके हवाले से जो भी रिवायात या जो भी इसके हवाले से ज़िक्र की जाती हैं वो सरासर उसको गलत करार दिया और इसको जो है वो इसी तरह से जिस तरह से पहले ज़मानों में जो वो बाज़ ऐसी चीज़ें कि दूध का गिर जाना, कांच का टूट जाना, ये इस तरह से इसको गलत और फ़ाल करार दिया गया है। तो जो इसके हवाले से आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक रिवायत भी ज़िक्र की जाती है कि उनके पास एक औरत आई जिसकी बाईं आँख फड़क रही थी। तो आपने उसने कहा कि हज़रत आयशा से ये मसला बयान किया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उसकी आँख पर दम किया और उसको कहा कि ये शैतान की तरफ से है। बेशक जब भी कोई आपकी बाईं आँख फड़के या दाईं आँख फड़के तो ये किसी भी किस्म का जो है वो इसके हवाले से कोई भी रिवायात मौजूद नहीं है। जो इल्म जफ़र के हवाले से है उसके हवाले से हम नहीं कह सकते हैं क्योंकि कोई हदीस से साबित शुदा नहीं है। इस पर बड़ी-बड़ी किताबें भी लिखी गई हैं लेकिन हदीस मुबारका में उसका कोई भी ऐसा ज़िक्र नहीं है। बेशक अल्लाह ताला ने इंसान की जो पूरे उसके जिस्म का ताल्लुक़ इंसान के साथ है, लेकिन अगर आपकी आँख फड़कती है या आपकी आँख बाईं या दाईं फड़कती है, इसके हवाले से बहुत से अक़वाल जो है वो मनक़ूल किए जाते हैं। इल्म जफ़र वाले जो हैं वो इसके हवाले से कहते हैं कि अगर आपकी बाईं आँख फड़के तो इसका मतलब है कि आप पर कोई मुसीबत आने वाली है, कोई परेशानी आने वाली है, आपका नुकसान होने वाला है या आपके साथ कोई ना कोई ऐसी परेशानी जो है वो ज़रूर होगी कि आप परेशान रहेंगे या ऐसी कोई ना कोई आपके ऊपर मुसीबत आएगी या आपकी बंदिश के हवाले से कहा जाता है। तो अगर आप इसके हवाले से अगर आपकी बाईं आँख फड़कती है तो ये इसके हवाले से कहते हैं, लेकिन अगर आपकी दाईं आँख फड़कती है तो इसके हवाले से कहा जाता है, ये इल्म जफ़र के हवाले से मैं आपसे ज़िक्र करी हूँ कि अगर आपकी दाईं आँख फड़कती है तो इसके हवाले से जो है वो कहा जाता है कि आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है या आपको दौलत मिलने वाली है या इस हवाले से। लेकिन हदीस मुबारका में जो हदीस मुबारका जो भी इसके हवाले से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अक़वाल जो हैं
وہ موجود ہیں، جس میں جو انہوں نے بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی نشانیاں کون کون سی ہیں، اور کس طرح سے کون سی نشانیاں انسان پر واضح ہوتی ہیں جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ میرا اللہ جو ہے وہ مجھ سے راضی ہے۔ تو وہ آپ سے نشانی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال جو میں آپ سے ذکر کروں گی، جو کہ ایک حدیث مبارکہ ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے ذکر کیا ہے کہ جب انسان سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ کچھ ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ اس کے اوپر جیسے بھی حالات آئیں تو وہ اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے پر راضی ہو جاتا ہے، چاہے وہ فیصلے اس بندے کے فائدے کے لیے ہوں یا اس کے نقصان کے لیے ہوں، لیکن وہ ہر فیصلے میں اللہ تعالیٰ کے راضی ہوتا ہے۔ ایسا نہیں کہتا کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ایسا کیوں کیا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ مساکین کی محبت اس کے دل میں آنے لگتی ہے۔ وہ ہر ایسے بندے کو جو مجبور ہو، جو نادار ہو، اس کو دیکھ کر اس کے دل میں جو ہے مساکین کی محبت پیدا ہوتی ہے، اور ان کے لیے کچھ کرنے کا جذبہ اس کے دل میں پیدا ہوتا ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک بار کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بارگاہ خداوندی میں عرض کیا، یا ربی اخبرنی، اے میرے پروردگار، اپنے بندے سے تیرے خوش رہنے کی نشانی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف وحی کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جب تم اپنے دل میں مساکین کی محبت اور ظالمین سے نفرت کو محسوس کرو تو سمجھ لینا کہ میں راضی ہوں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی خوشی پیاری بندوں کے جو ہے وہ پیار میں ہے۔ اس دنیا میں بے شمار ایسے لوگ ہیں اپنے آپ کو پکا اور سچا مومن مانتے ہیں، جو زندگی میں لوگوں کی رضا کو اپنے رب کی خوشی اور رضا پر ترجیح دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو یہ بات جو ہے وہ ذہن نشین کرنی چاہیے کہ اپنے آپ پر غرور کرنا کہ میں سچا اور پکا مومن ہوں، یہ بات ایمان کی کمزوری ہے۔ یہ بات کہنے سے اللہ تعالیٰ بھی ایسے بندوں سے ناراض ہوتے ہیں جس کی وجہ سے یہ بندہ اپنے رب کی رحمتوں سے دور ہو جاتا ہے۔ انسان کی اس نقطہ پر توجہ دلانے کے لیے بے شمار روایات جو ہیں وہ موجود ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیوں ناراض ہوتے ہیں ایسے بندے سے جو کہ اپنے آپ کو مومن یا اپنے آپ کو نیکوکار سمجھتا ہے۔ بعض لوگوں کی ایسی عادت ہوتی ہے کہ جب کوئی علم حاصل کر لیتے ہیں یا ان کو کچھ بھی ایسی بات معلوم ہوتی ہے تو دوسروں کو نیچا سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس کے حوالے سے علماء کرام نے فرمایا ہے کہ ایسا جو علم جو دوسروں کو آپ کو جو ہے وہ چھوٹا دکھائے تو اس علم کو جو ہے وہ وبال جان سمجھا جاتا ہے، وہ آپ کے لیے دنیا میں بھی وبال بنتا ہے اور آخرت میں بھی اس کی سخت پکڑ ہے۔ تو جو بھی آپ نے علم حاصل کیا وہ اپنے لیے حاصل کیا، دوسروں کو نکتہ چینی کرنے کے لیے یا دوسروں کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنانے کے لیے، دوسروں کو نیچا سمجھنے کے لیے کہ میرے سے بڑا تو جو ہے وہ مومن یا میرے سے بڑا تو مسلمان کوئی ہے ہی نہیں، باقی سب گناہ گار ہیں۔ تو ایسا علم جو آپ کو اونچا بنا دے اور دوسروں کو آپ کی نظر میں گناہ گار بنا دے، وہ علم بھی وبال ہے۔ یہ آنکھ اگر آپ کی پھڑک رہی ہے دائیں یا بائیں آنکھ اگر شیطان کی طرف سے تو اس کا عمل بھی ذکر کیا گیا ہے۔ تو آپ نے یہ جو آیت ہے، یہ آیات آپ نے پارہ نمبر 30 سورہ انشقاق کی آیت نمبر 16 سے 20 تک آپ نے اس آیت کو یعنی لا اقسم بالشفق سے آپ نے فما لہم لا یؤمنون تک یعنی آیت نمبر 16 سے آیت نمبر 20 تک ان آیات کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھ کر اپنے انگلیوں پر جب وہ دم کرنا ہے، دم کر کے آپ نے وہ مریض کو پلا دیں۔ اگر آپ کے خود ہو رہا ہے تو آپ آنکھوں پر اس کو پھیر لیں گے یا پانی پر دم کر کے آپ اس کو پی لیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جو آپ کی جو آنکھ پھڑک رہی ہے جو شیطان کی طرف سے ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس میں شفا ملے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، کیونکہ ہماری کوشش ہوتی ہے ہمیشہ آپ کے ساتھ ایسا جو ہے وہ عمل ذکر کرنے کی جو کہ آپ کے لیے فائدہ مند ہو۔ اگر آپ اپنے نام کا وظیفہ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا اپنے عادات کے مطابق وظیفہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں ہمارا فیس بک لنک ہے جس پر آپ اپنے نام کے عادات کے مطابق وظیفہ حاصل کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا آپ کو فوری طور پر ضرور فائدہ حاصل ہوگا، اولاد کے حوالے سے ہو، بندش کے حوالے سے ہو، محبت کی شادی کے حوالے سے ہو، یا کسی بھی رزق کے حوالے سے، دولت کے حوالے سے، پیسے کے حوالے سے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ وہاں پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔